बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीलॉग टाइम में खुश आमदेद। आरफ अलवी की जो स्टेटमेंट थी कि इमरान खान की शोहरत नबियों से ज़्यादा है, उसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों का रिएक्शन आया था, जो कि मैंने एक डिबेट टाइम में आपके सामने रखा था। कुछ लोगों के टेक्स्ट मैसेजेस भी मुझे मौसूल हुए थे। तो उनमें एक शख्स हैं, उनका नाम तो मैं नहीं लूँगा क्योंकि उन्होंने बड़ी अजीब सी बात की है, बड़ा अजीब सा उनका नज़रिया उन्होंने पेश किया है। और वो क्या कहते हैं, ये टेक्स्ट मैसेज ज़रा उनका जो है ना, ये आप देखें। तो वो कहते हैं कि सो वाट, यानी कि किसी का व्यू है ये, तो उनके नज़दीक ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, इतना बड़ा कोई इशू नहीं है कि मतलब ये किसी का व्यू है। मतलब वो ये व्यू तो किसी का कुछ भी हो सकता है, किसी का नज़रिया जो है वो कुछ भी हो सकता है। मतलब उसके ऊपर तनकीद जो है वो हमें नहीं करनी। तो इनके बाद इनका मैं आपको एक और जो है वो चीज़ इनकी बताऊं। मैं ये पीटीआई को जो है वो सपोर्ट करते हैं, इमरान खान को जो है वो बहुत सपोर्ट करते हैं। इन इमरान खान के ऊपर अगर तनकीद की जाए, जायज़ या नाजायज़, इसका तो इनको कोई नहीं, वो नहीं, अदराक नहीं है। तो ये बड़े भड़क जाते हैं। अच्छा, कुछ दिन पहले इन्होंने मेरे साथ जो था ना, वो टेक्स्ट मैसेजेस के ज़रिए ही मेरे साथ ये कन्वर्सेशन कर रहे थे खान साहब के मौजू के ऊपर ही। तो उस वक़्त जो हमारी जो हालांकि मैं इनको कहता रहता हूँ कि आप वॉइस में जो है ना वो बात करें, लेकिन वो डरते हैं या घबराते हैं। तो कुछ दिन पहले जैसे मैं आपको बता रहा था कि मेरी उनके साथ जो है वो बातचीत हो रही थी, तो वो बातचीत इस स्टेज के ऊपर पहुंच गई कि जहाँ पे उनको, उनके लिए बड़ा मुश्किल हो गया खान साहब को डिफेंड करना। यानी कि बहस होते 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 एक ऐसी जगह पे पहुंच गई कि जहाँ पे इनके पास कोई जवाब नहीं था कि वो किसी तरह से इमरान खान को डिफेंड कर सकें। तो मैंने जब ये महसूस किया तो मैंने उनको मैसेज किया और मैंने उनको कहा, अब आप ये ना कह देना कि इमरान खान को इसलिए डिफेंड नहीं करता या इस पर तनकीद करने वालों पर इसलिए नहीं भड़क जाता कि वो मेरा लीडर है। इसके बाद उन्होंने एक अजीब जो था ना वो रिप्लाई किया, जिससे उनकी आप गैर संजीदगी जो है वो आप देख सकते हैं कि डेफिनेटली। तो मतलब इस तरह के लोग जो हैं वो कोशिश तो बड़ी करते हैं कि डिफेंड करने की, जहाँ तक उनके मुंह में अल्फाज डाले गए हुए हैं वहाँ तक तो वो अदा कर देते हैं। लेकिन ऐसी जगह पे आके फिर जब स्टक हो जाते हैं तो फिर वो अपना लीडर ही नहीं मानते खान साहब को। तो ये वही साहब हैं। इन्होंने आरफ अलवी का जो ये स्टेटमेंट था उसके ऊपर मतलब कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये दिया कि सो वाट, उसका व्यू है। तो आपको पता है कि जब इबलीस जो था उसको अल्लाह ताला ने मरदूद करार दिया, निकाला उसको, तो उसने अपना पॉइंट ऑफ व्यू ही दिया था। इबलीस ने भी, इबलीस ने अगर कहा था कि मैं सजदा नहीं करता और तूने ये मखलूक बना दिया तो सो वाट, ये जो तूने तख्लीक की है सो वाट तूने की है, मुझे क्या जो कुछ तूने किया है, तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं तो इसको सजदा नहीं करता। तो अल्लाह ताला ने कहा फिर तू निकल यहाँ से, तू तो मरदूद है। इसी तरह अब एक तवील फहरिस्त है, यानी कि लिस्ट है एक उन कौमों की जिनके ऊपर अल्लाह ताला ने अम्बिया कराम को भेजा और उनको बताया है कि ये तुम गलत कर रहे हो। तो कौम ने कहा कि सो व्हाट, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है ये, हमारा ये व्यू है, तुम्हें कोई हक नहीं पहुंचता हमारे ऊपर तनकीद करने का। तो अल्लाह ताला ने उन बस्तियों को जो था वो लपेट दिया। फिरौन, फिरौन के पास मूसा को भेजा कि जाओ उसके पास। तो फिरौन का भी एक पॉइंट ऑफ व्यू था, जब उसको मूसा को भेजा उसके पास अल्लाह ताला ने, नहीं उसने जो है वो माना तो उसको फिर गर्क किया पानी में। तो ये मतलब कि एक लंबी फहरिस्त है। नमरूद जो था, नमरूद का भी एक पॉइंट ऑफ व्यू था, तो उसका भी एहतराम किया जाना चाहिए था ना, उसका पॉइंट ऑफ व्यू था। तो ये साहब जो है वो कह रहे हैं कि जी सो वाट, मतलब कोई आदमी गलत काम उसने कर दिया है तो फिर क्या हुआ, उसका पॉइंट ऑफ व्यू है, यानी कि हम उसके ऊपर बात ना करें, तनकीद ना करें और उससे पूछे भी ना कि भाई ये तुमने जो है ये क्या हरकत की है तुमने। और ये देखें कि ये क्या फ़लसफ़ा ये बयान कर रहे हैं कि उनका जो कप्तान है वो अमर बिल मारूफ की बात करता है, तो यानी कि बुराई को छोड़ के अच्छाई के साथ खड़े होना, तो ये बुराई वालों को कहते हैं कि सो वाट, वो बुराई पे हैं तो वो बुरे हैं तो क्या हुआ, उनका भी एक व्यू है।
تو پیارے دوست ان کا ویو جو ہے وہی تو قابل تنقید ہوتا ہے یا قابل تعریف ہوتا ہے، اس ویو ہی کی جو ہے ہم اس کو کرٹیسائز کرتے ہیں۔ آپ کو اتنے مادر پدر آزاد معاشرے میں نہیں رہتے، اتنی آزادی نہیں ہے کہ آپ کی زبان میں جو بھی منہ میں آئے آپ جو ہے وہ کہہ دیں۔ وہ قابل گرفت ہوتا ہے، قابل تنقید ہوتا ہے یا قابل تعریف ہوتا ہے، آپ کا کول اور فیل ہی تو ہوتا ہے جو آپ کی شخصیت جو ہے اس کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ تو یہ کہہ دینا جی سو واٹ، اس کا ویو ہے، یعنی کہ اس کا وہ کچھ بھی ہو ہمیں چپ کر کے بیٹھا رہنا چاہیے، منہ کے اوپر زپ لگا دینی چاہیے ہمیں اپنے۔ تو سو واٹ، یعنی کہ یہ اس کا پوائنٹ آف ویو ہے، تو سو واٹ۔ اور یہ ڈیفینڈر بھی ہیں خان صاحب کے جو پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا خان صاحب نے جب حلف وہ لیتے تھے جلسے جلوسوں میں، تو کتنے ہزاروں لوگ جو ہے وہ حلف دینے والے تھے۔ آج بتائیں وہ سارے کدھر ہیں؟ خان صاحب جو بلاتے ہیں ان کو آ کے احتجاج میں شرکت کریں، یہ اپنے گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ جو ہے ٹس سے مس نہیں ہوتے، یہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور باتیں جو ہیں وہ باتوں میں بھی جو ہے وہ پھر بات مکمل نہیں کرتے، بھاگ جاتے ہیں۔ یہ جو انہوں نے مجھے ٹیکسٹ میسج کیا سو واٹ اس کا ویو ہے، تو میں نے ان سے کہا کہ جی آپ مجھ سے وائس میں بات کریں، کیونکہ میں نے وائس میں لوگوں کو کہا ہے کہ آپ اپنے کامنٹس جو ہیں وہ دیں۔ تو بائی دا وے پروفیسر ہیں یہ، ان کا کام ہے یہی بولنا، یہ کتنے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوتے ہیں درجنوں کے حساب سے ان کے سامنے یہ بولتے ہیں۔ تو لیکن جب میں نے ان کو کہا کہ آپ میرے سے بات کریں وائس میں، تو انہوں نے کیا جواب دیا اس کا؟ وہ کہتے ہیں کال پر بات کر لیں بغیر ریکارڈنگ کے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ریکارڈنگ، یعنی کہ ان سے لوگ کتنا خوف زدہ ہیں، کتنا ڈرتے ہیں، اتنا اللہ سے نہیں ڈرتے۔ وہ یہ جانتا ہے بندہ پروفیسر ہے یہ، اور یہ جو ہے بندہ ایک مذہبی طور پہ بڑی نالج رکھتا ہے اس چیز کی، اور وہ جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب چیزیں ریکارڈ کر رہا ہے، چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب ان کو میں اعمال نامہ دوں گا، ان کی جو یہ کرتے رہے، جب ان کو دکھاؤں گا تو وہ کہیں گے کہ یہ کیسی چیز ہے، یہ اعمال نامہ ہمارا یہ کیسی چیز ہے، نہ یہ چھوٹی چیز کو چھوڑتی ہے نہ یہ بڑی چیز کو چھوڑتی ہے، ہر چیز ہی ریکارڈ ہوئی پڑی ہے ہماری۔ اس سے ان کو ڈر نہیں لگتا۔ میں نے ایک پچھلے دنوں ایک ویڈیو میں نے دیکھی، ایک لڑکا تھا، وائرل ہوئی تھی ویڈیو، وہ موٹر سائیکل چوری کرنے کے لیے وہ آیا، وہ موٹر سائیکل اس نے بیٹھ بھی گیا، اور بس سٹارٹ کرنے کی جو ہے وہ صرف دیر تھی اس کی، تو اس نے دیکھا کہ سامنے کیمرہ لگا ہوا ہے، اور وہ وہاں سے اترا ہے، اور بڑی شرمندگی سے اس نے، اس کے ہاتھ میں کرکٹ بیٹ پکڑا ہوا تھا، اس نے اپنے منہ کے آگے کر لیا کہ میری شکل جو ہے وہ نہ نظر آئے، حالانکہ سارا کچھ کیپچر ہو چکا ہوا تھا۔ تو کیمرے سے دیکھیں لوگ کتنا ڈرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے۔ کیمرہ نہ بھی لگاؤ، اللہ تعالیٰ تو آپ کو دیکھ رہا ہے، جو بھی آپ کر رہے ہیں، جو بول رہے ہیں وہ سارا ریکارڈ ہو رہا ہے آپ کا۔ بھئی آپ نے کیا ایسا بولنا ہے جو آپ کے لیے شرمندگی کا باعث ہوگا؟ آپ نے ایسا کیا بولنا ہے؟ آپ کے لیے اپنے الفاظ ہی سننا جو ہے وہ تکلیف دیں۔ تو بہرحال یہ جو ہے وہ بات میں لمبی نہیں کرنا چاہتا۔ اس کے علاوہ کچھ اور لوگوں نے بھی کومنٹس کیے ہیں، اس میں ایک احمد صاحب ہیں پنڈی سے، نبیوں کے ہم نوکر ہیں اور ہمارے نبیوں جیسا کوئی نہیں۔ ایک ہماری بہن ہے لاہور سے، تو انہوں نے بھی لکھا ہے کہ استغفر اللہ، اللہ پاک ہدایت دے، ہم مسلمان کدھر جا رہے ہیں۔ تو یہ تھوڑے سے کومنٹ تھے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، اور خاص طور پہ میں ویلاگ کرنا چاہتا تھا اسی کے اوپر ہی، جو یہ ایک پروفیسر صاحب ہیں جنہوں نے یہ کومنٹس کیے ہیں، اور ان کا نظریہ جو ہے وہ ذرا دیکھیں کہ سو واٹ۔ تو آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اگلے ویلاگ تک کے لیے انشاءاللہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔